शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद तीसरी जमात के निसाब में शामिल इब्तदाई उर्दू का 15वां सबक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के सबक का उन्वान है सर सीवी रमन। आज हम सर सीवी रमन के बारे में पढ़ेंगे, कुछ और हिंदुस्तान की दूसरी शख्सियात के बारे में भी हम पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। कावेरी जनूबी हिंदुस्तान का मशहूर दरिया है। कावेरी जनूबी हिंदुस्तान का मशहूर दरिया है। इस दरिया के किनारे एक कस्बा तिरुचिरापल्ली है। चंद्रशेखर वेंकट रमन 7 नवंबर 1888 को इसी कस्बे में पैदा हुए। उनके वालिद चंद्रशेखर अय्यर एक स्कूल में साइंस और हिसाब के उस्ताद थे। माँ पार्वती अम्मल भी पढ़ी लिखी खातून थीं। घरेलू माहौल का असर वेंकटरमन पर भी पड़ा। वो बचपन से ही बड़े मेहनती और ज़हीन थे, जिसका नतीजा था कि वो हर जमात में अव्वल आए। बचपन ही से साइंस में रमन की गहरी दिलचस्पी थी। वो काम करने से कभी ना उकताते थे। सुबह सवेरे उठना और कुछ देर टहलना उनकी आदत में शामिल था। वो एक अच्छे उस्ताद भी थे। अपने तालिब इल्मों का बहुत ख्याल रखते थे। वो उनकी हर मुश्किल को दूर करने की कोशिश करते थे। वो अपनी धुन के पक्के और वक्त के पाबंद थे। रमन को मौसीकी से भी गहरी दिलचस्पी थी। मुख्तलिफ़ किस्म के साज़ों को सुनने का उन्हें बहुत शौक़ था। मौसीकी के इसी शौक़ ने आवाज़ों की लहरों की तरफ उन्हें मुतवज्जे किया। आगे चलकर उन्होंने आवाज़ से मुताल्लिक़ बहुत से तजर्बे किए। रमन का दिल बचपन ही से रंग और रोशनी की तरफ खिंचता था। रंग बिरंगे फूलों, तितलियों और पत्थरों को जमा करना उन्हें बहुत पसंद था। उन्होंने इन पर तजर्बात भी किए। 28 फरवरी 1928 को उन्होंने अपने तजर्बों की मदद से ये साबित कर दिया कि रोशनी की किरणें लहरों से नहीं, ज़र्रात से बनती हैं। साइंस की दुनिया में ये एक बड़ी खोज थी। रमन की इस अजीम कामयाबी पर 1929 में हुकूमत बरतानिया ने उन्हें सर का खिताब दिया। 1930 में दुनिया के सबसे बड़े इनाम नोबेल इनाम से नवाजा गया। बच्चों, तुम्हें ये सुनकर ताज्जुब होगा कि उन्होंने ये कामयाबी सिर्फ 300 रुपए के आलात से तजर्बा करके हासिल की। हिंदुस्तान में साइंस के फ़रोग़ के लिए उन्होंने अपनी सारी पूंजी से एक तजर्बा गाह कायम की, जिसने आगे चलकर रमन इंस्टीट्यूट का नाम पाया। हुकूमत हिंद ने 1954 में उन्हें भारत रत्न से नवाजा। इसीलिए हर साल 28 फरवरी को हम साइंस डे मनाते हैं, क्योंकि ये दिन रमन की कामयाबी के साथ साथ साइंस की दुनिया में हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के साइंसदानों की भी कामयाबी का दिन है। मौत से कुछ दिनों पहले रमन ने अपने डॉक्टर से कहा था, मैं 100% काम करने वाली ज़िंदगी गुजारने में यकीन रखता हूँ। 21 नवंबर 1970 को भारत का ये अजीम सपूत हमसे रुखसत हो गया। उनकी ज़िंदगी आज भी हमें अमल का पैगाम देती है। अब हम इसमें देखेंगे एक्सरसाइज। लफ्ज़ और माना सबसे पहले दिए हुए हैं। जुनूब जिसका माना है दक्षिण, शुमाल की ज़िद है ये। दरिया इसका माना है नदी। कस्बा इसका माना है वो बस्ती जिसकी आबादी 10,000 से 20,000 के दरमियान हो। खातून का माना होता है औरत। ज़हीन का माना जिसका दिमाग अच्छा हो, यानी पढ़ने लिखने में तेज़ और होशियार। जमात का माना है दर्जा, क्लास। उसके बाद यहाँ कुछ और भी वर्ड दिए हुए हैं, जैसे साज, बाजा इसका माना, यानी साज का माना है बाजा। मौसीकी माने गाने या बजाने का फ़न और इल्म। मुतवज्जे करना, तवज्जो को यानी ध्यान को अपनी तरफ खींचना। अजीम का माना है बड़ा। उसके बाद हम देखते हैं कुछ और अल्फाज माना है यहाँ। नवाजना का माना है बख्शना, अता करना, इज्जत देना। आलात इसका ये आला की जमा है और आला का माना है कोई भी औजार, हथियार या कोई भी मशीन। सपूत लायक औलाद। अमल का माना है काम। नंबर 2 में सोचिए और बताइए और लिखिए। चंद्रशेखर वेंकट रमन कहाँ पैदा हुए? तिरुचिरापल्ली में। रमन ने किन चीज़ों पर तजर्बे किए? आवाज़ों पर और लहरों पर। रमन की सबसे बड़ी खोज क्या थी? उनकी सबसे बड़ी खोज थी कि रोशनी जो है वो लहरों से नहीं बल्कि ज़र्रात से पैदा होती है। हुकूमत हिंद ने रमन को कौन सा इनाम दिया था? भारत रत्न। हम साइंस डे कब मनाते हैं? 28 फरवरी को। रमन की दिलचस्पी किन चीज़ों में थी? उनकी दिलचस्पी थी रमन की दिलचस्पी किन चीज़ों में थी? उनकी दिलचस्पी थी
موسیقی میں ان کی دلچسپی تھی۔ اس کے بعد نمبر 3 میں دیکھیں، ان جملوں کو صحیح لفظوں سے مکمل کیجیے۔ تو آپ یہاں 2 لفظ ہیں، ان میں سے کوئی صحیح لفظ یہاں سامنے چن سکتے ہیں۔ صبح سویرے اٹھنا اور کچھ دیر ٹہلنا، وہ ان کی ہر مشکل کو دور کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ موسیقی کے اسی شوق نے آواز کی لہروں کی طرف انہیں متوجہ کیا۔ حکومت برطانیہ نے انہیں سر کا خطاب دیا۔ ان کی زندگی آج بھی ہمیں عمل کا پیغام دیتی ہے۔ مشق نمبر 4 دیکھ لیں۔ مشق نمبر 4 میں مثال کے مطابق دیے ہوئے لفظوں کے واحد لکھیے۔ مثال دیکھ لیں کیا ہے۔ خیالات، یہ جمع ہے، پلورل جسے ہم کہیں گے انگلش میں، ہندی میں بہو وچن۔ خیال یہ خیالات کا واحد ہے۔ تو آلات کا واحد آلہ، تجربات کا واحد تجربہ، مشکلات کا واحد مشکلہ، انعامات کا واحد انعام، مشکل، مشکلات کا واحد ہوگا مشکل، ذرات کا واحد ہوگا ذرہ، قصبات کا واحد ہوگا قصبہ، عادات کا واحد ہوگا عادت، اور خطابات کا ہوگا خطاب۔ نمبر 5 میں ان لفظوں سے جملے بنائیے۔ تو آپ جملے بنا سکتے ہیں۔ خاتون، حضرت فاطمہ کا لقب خاتون جنت ہے۔ اور جماعت، یہ تیسری جماعت کی کتاب ہے۔ تجربہ انسان کو بڑا بنا دیتا ہے۔ عادت، اچھی عادت اچھے لوگوں کی پہچان ہے۔ موسیقی ہر کسی کو اچھی نہیں لگتی۔ شوق سے پڑھنا چاہیے، شوق سے پڑھنا چاہیے۔ تو اس طریقے سے آپ جملے بنا سکتے ہیں۔ نمبر 6، پڑھیے، سمجھیے اور لکھیے۔ رمن ترچراپلی میں پیدا ہوئے۔ حکومت برطانیہ نے انہیں سر کا خطاب دیا۔ انہیں نوبل انعام سے بھی نوازا گیا۔ ان جملوں میں پیدا ہوئے، خطاب دیا، نوازا گیا، یہ بطور فعل استعمال ہوا ہے، بطور فعل استعمال ہوئے ہیں، جن سے گزرے ہوئے زمانے کا پتہ چلتا ہے۔ یعنی پیدا ہوئے تو یہ بات گزر چکی ہے، یعنی یہ کام ہو چکا ہے۔ خطاب دیا جانا یہ ہو گیا، نوازا گیا یہ بھی ہو گیا۔ تو جس کے بارے میں پتہ چلے کہ وہ گزر چکا ہے، یعنی وہ کام بہت پہلے گزر چکا، تو گزرے ہوئے زمانے کو ماضی کہتے ہیں۔ جو وقت گزر گیا، یعنی وقت کی 3 حالتیں ہوتی ہیں، ہم کہہ سکتے ہیں۔ ایک حالت وہ ہوتی ہے جو گزر گیا، یا کہہ سکتے ہیں وقت 3 طرح کا ہوتا ہے۔ ایک وہ حصہ جو اس کا گزر چکا ہے، ایک وہ جو ابھی ہے، اور ایک وہ جو آئے گا۔ تو جو گزر گیا وہ ہو گیا ماضی، جو ہے وہ ہوتا ہے حال، اور جو آئے گا وہ ہوگا مستقبل۔ تو پیدا ہوئے، خطاب دیا، نوازا گیا، یہ کام ہو چکے ہیں، تو پتہ چل رہا ہے کہ یہ گزرے ہوئے زمانے کے کام ہیں۔ تو نیچے دیے گئے جملوں سے فعل ماضی چن کر خانوں میں لکھو۔ کون سا کیا چننا ہے آپ کو؟ فعل ماضی، یعنی گزرا ہوا کام۔ اب دیکھیں، رمن ہر جماعت میں اول آئے، تو آئے کیا ہے؟ ماضی۔ موسیقی کے شوق نے انہیں آواز کی لہروں کی طرف متوجہ کیا، تو آپ یہاں لکھ دیں گے اس کو۔ اور اس کو وہ آخری عمر تک کام سے دلچسپی لیتے رہے، تو یہ ماضی ہے۔ ان لفظوں کے متضاد لکھیے۔ متضاد یعنی اپوزٹ ورڈ، مخالف لفظ۔ بچپن کا کیا ہوگا؟ آپ جوانی لکھ سکتے ہیں۔ اول کا آخر، صبح شام، اچھا برا، پکا کچا، اٹھنا بیٹھنا، دلچسپی، اور کہہ سکتے ہیں کہ عدم دلچسپی یا پھر الجھن، اور روشنی اسے آپ کہہ سکتے ہیں تاریکی۔ نمبر 8 میں دیکھیں، پڑھیے اور یاد کیجیے۔ 28 فروری سائنس کا دن ہے وینکٹ سی وی رمن کے لیے، اور 14 نومبر بچوں کا دن۔ اس کے بعد 5 ستمبر کو یوم اساتذہ ہے، اور اس کے بعد 26 جنوری کو یوم جمہوریہ منایا جاتا ہے۔ اس کے بعد نمبر 9 میں دیکھیں، بلند آواز سے پڑھیے اور خوش خط لکھیے۔ جماعت، عظیم،
پیغام، عمل، انعام، ان کو یہاں آپ لکھنے کی مشق کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ کسی بھی طرح کی کوئی مشکل پیش آتی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔